लगारी साहबान ने जो कुछ किया 2024 के इलेक्शन में मेरे साथ नहीं किया, उन्होंने मुस्लिम लीग नून के टिकट के खिलाफ किया। और मैं आज यकीनन कह रहा हूं कि उनकी इस मेरे साथ मुखालफत ने आज उनके लिए पहाड़ जैसे मसाइल पैदा कर दिए हैं। मेरे दोस्तों की इस्तकामत ने, हमारे इस्तकामत ने उनके आगे बहुत बड़े पहाड़ खड़े हो गए हैं जो उनसे अभी तक गिर नहीं रहे। कि डॉक्टर शफीक पिताफी साहब भी आज एनए के कैंडिडेट हैं। क्या बात है ना बात। सरवर भाई ने कहा 1.5 साल में रिजल्ट दे दिया। देखे, मैं उस रिजल्ट की बात ही नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूं कि किस बुनियाद पर उम्मीदवार हैं, कोई बुनियाद तो बता दें। ये भी बताया गया कि एक दौर में आपको कहा गया सरदार फारूक लगारी को छोड़ दो, टिकट ले लो। आपने टिकट छोड़ दी, फारूक लगारी साहब को नहीं छोड़ा। जी हाँ, ये 2013 के इलेक्शन की बात है, यही ड्राइंग रूम था। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजारों करोड़ दुरूद सलाम हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के लिए। हजारों करोड़ दुरूद सलाम करबला में उन शोहदा के लिए जिन्होंने अपनी जानें देकर इस्लाम को बका बख्शी। मैं हूँ वॉइस ऑफ पाकिस्तान अयाज शाह, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वही जवां है कबीले की आंख का तारा, शबाब जिसका हो बेदाग, ज़र्ब है कारी। आज इनकी ज़र्ब तो कारी है, लेकिन इन पे कारी ज़रबें लग रही हैं। शाह साहब एक दो फिर टाइम देने का शुक्रिया। ज़रबें कारी लग रही हैं, लोग कह रहे हैं नाम के ऊपर कांटा लग गया, सियासत खत्म है सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपकी इस बात का कि दरूदो करोड़ों सलाम उन शोहदा पर, तो शोहदा पर तो चीजें जख्म लगते रहते हैं, गाजियों पे भी लगते रहते हैं। सियासत तो खत्म यहाँ किसी एक काउंसलर की नहीं होती। और अलीम शाह के साथ तो अल्लाह ताला की इतनी बड़ी ब्लेसिंग है कि उसके साथ दोस्तों की एक बड़ी लामहदूद तादाद है, अनगिनत। और हर इलेक्शन में हवाएं खिलाफ, इक्तदार में आप खिलाफ चले गए, अपोजिशन इतनी जबरदस्त नहीं भाई, मुश्किल में साथ थे, यानी कि आप मुश्किल के साथ आपने सरवर सिद्दीकी साहब को इंटरव्यू किया ना, तो सरवर सिद्दीकी साहब का जो जवाब है उसके बाद कोई जवाब देना मैं मुनासिब नहीं समझता। उन्होंने सारी बातें समंदर कूजे में बंद कर दिया उस सिद्दीकी साहब ने सारा समंदर। बाकी कर रहे हैं कि लगारियों के खिलाफ कुछ नहीं, देखें, आप किसी के खिलाफ बात करना बहुत आसान होता है, बहुत आसान काम होता है ये। हमने तो बात किसी के जात के खिलाफ नहीं करते, हम बात प्रिंसिपल की करते हैं, नजरियात पे, असूल की बात करेंगे। लगारी साहबान ने जो कुछ किया 2024 के इलेक्शन में मेरे साथ नहीं किया, उन्होंने मुस्लिम लीग नून के टिकट के खिलाफ किया। और मैं आज यकीनन कह रहा हूं कि उनकी इस मेरे साथ मुखालफत ने आज उनके लिए पहाड़ जैसे मसाइल पैदा कर दिए हैं। मेरे दोस्तों की इस्तकामत ने, हमारे इस्तकामत ने उनके आगे बहुत बड़े पहाड़ खड़े हो गए हैं जो उनसे अभी तक गिर नहीं रहे। कि डॉक्टर शफीक पिताफी साहब भी आज एनए के कैंडिडेट हैं। क्या बात है ना बात। सरवर भाई ने कहा 1.5 साल में रिजल्ट दे दिया। देखे, मैं उस रिजल्ट की बात ही नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूं कि किस बुनियाद पर उम्मीदवार हैं, कोई बुनियाद तो बता दें, कोई वजूहात बता दें। भाई को दूसरा इख्तियार फार्म 47, 45, 44 की बुनियाद पर दिलवा कर कौन सी खिदमत के सिले, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं हनीफ पितावी साहब ने ऐसा क्या नहीं कर लिया जो अब ये एमएनए बताएं ना, गिनावा दें। इन्होंने पिछले दिनों के इफ्तिताह पे इनका झगड़ा सा हुआ था वासा का जी। इन्हें बताया वासा है क्या, पूछ तो लें पितावी साहब से कि वासा है क्या, वासा का भाई किसने मंजूर कराई, किसके नाम से लेटर इशू, किसने असेंबली में बिल पास किया उसका, आप बताएं। मैं आपको बता रहा हूं, जिसको शक है मेरी बातों के ऊपर महकमे में चले जाए, नहीं मेरे ऊपर रिट करते हैं कोर्ट में कि अलीम शाह ये वाली बात गलत कर रहा है और हमारी शख्सियत को डैमेज कर रहा है। मैं रेडी हूं, मैं कागज भी आपको दिखा सकता हूं। ये है 2015-16 की बात। मेरी सीएम पंजाब शहबाज शरीफ से बात हुई तो मैंने इनको कहा जी डीजी खान डेवलपमेंट अथॉरिटी डेड हो गई है, इसको मेहरबानी करके हमारे वासा कुछ चीजें हमें। ये लास्ट इंटरव्यू में भी आपने जो सीवेज की बात की थी जी, मैंने आपको बताया था। ठीक है। ये तो फिर उसकी कमेटी बनी, उस कमेटी में मैं, अवैस लगारी बतौर एमएनए थे उस वक्त परले हल्के से, और हाफिज अब्दुल करीम 2013 में एमएनए थे। इनमें से किसी ने कोई इजलास कमेटी का अटेंड नहीं किया। एक दफा उसामा अब्दुल करीम आए थे जिसमें चीफ सेक्रेटरी साहब, सेक्रेटरी लॉ, ये सारी कमेटी बनी। फिर मैं वो इजलास करता था और मेरी उसमें तल्ख कलामी होती थी।
اور میں اس کو اس سٹیج تک لے آیا کہ ڈی جی خان ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ڈویژن کی تھی اس کو میں ڈی جی خان میونسپل کارپوریشن پر لے آیا اور میں نے اسمبلی سے وہ قانون پاس کروایا. اور ڈی ڈی اے کے اندر جو واسا از دا پارٹ آف ڈی ڈی اے ڈیولپمنٹ اتھارٹی ڈی جی خان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا پارٹ ہے یہ, اور یہ 2018 سے ڈیرہ غازی خان میں موجود ہے. جس کو اب یہ پبلش کر کے ہاں یہ 2018 سے اسمبلی کے قانون کریڈٹ لینا موجود ہے. یہ جو پیسہ آیا یہ کون سا آیا یہ بتائے مجھے. یہ پیسہ 2017-18 سے ورلڈ بینک جو ہے وہ مانیٹرنگ کر رہا تھا کہ کون کون سے علاقے ہیں, جیسے 2000 ایشین ڈیولپمنٹ جیسے وہ بتا دوں, جیسے ہم نے 2003-4 میں غربت مغاؤ پروگرام کے تحت ٹھیک ہے جی ڈیرہ غازی خان میں اس وقت 72 کروڑ روپے لے کر آئے تھے, جس سے ہم نے سیور کا کام کرایا تھا, جس سے ہم نے یہ ٹیوب لگوائے تھے اور چیزیں. ایگزیکٹو ایجنسی اس وقت ٹی ایم اے ہوا کرتی تھی. اسی طرح یہ جب واسا آئی ہے تو اس کو اب وہ 13-14 سال 15 سال میں وہ کام گرانٹ میچور ہوئی اور واسا اس کی ایگزیکٹنگ ایجنسی ہو جس کا یہ کریڈٹ لینا چاہتے ہیں. یہ میں تصویریں دیکھ رہا ہوں لغاری, وہ 20 سال سے آپ کی وفا کا صلہ انہوں نے دیا, اپنا بندہ ان کے ساتھ آزاد کھڑا کر دیا, ٹکٹ آپ کو دے دی, آپ دوست محمد سے ہاتھ ملا چکے. NA 185 کی طرف میں نے تو تصویریں دیکھ رہا ہوں لغاری صاحب کی ہیں, شہباز شریف صاحب کی ہیں, نواز شریف صاحب کی ہیں. دیکھیں کیا ابھی بھی ان کے ساتھ ہاں کیوں نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے, میں نے ابھی بھی ٹکٹ پہ اپلائی کیا ہے, ٹھیک ہے, اور امید ہے ملے. دیکھیں امید تو اللہ کی ذات سے ہے, یقین بھی اللہ کی ذات سے ہے. 2024 میں نے آپ کو پہلے عرض کیا جو شاہ صاحب ایسے دھیمے مزاج کے اچھے نہیں لگتے لوگوں کو. آج ذرا میں غلط ٹائم پہ آ گیا ہوں لگتا ہے, میں چاہ رہا تھا ذرا وہ والا علیم شاہ ملے. ڈی جی خان دیکھیں وقت اور عمر کے ساتھ ساتھ بندے کو میچورٹی آ جاتی ہے. اب آپ بات وہی کرتے ہیں جو کرتے تھے. کوشچن یہ کہ انہوں نے جو کچھ کیا, میں نے آپ کو پہاڑ ان کے سامنے ہے. ابھی تک محمود قادر لغاری صاحب اپنا ٹکٹ تو کلیئر نہیں کرا سکے, اناؤنس تو نہیں کرا سکے. پورے شہر میں ایک بندہ ان کا نمائندہ تھا جو ان کی محلے گلی گلی ان کی آواز پہنچاتا تھا. پورے 20 سال میں یہ بھی بتایا گیا کہ ایک دور میں آپ کو کہا گیا سردار فاروق لغاری کو چھوڑ دو, ٹکٹ لے لیں. آپ نے ٹکٹ چھوڑ دی, فاروق لغاری صاحب کو نہیں چھوڑا. جی ہاں, یہ 2013 کے الیکشن کی بات ہے. یہی ڈرائنگ روم تھا. فتح محمد سیال المعروف چینکی صاحب اللہ کو نصیب کرے وہ, اور آج کل اسامہ کے بڑے قریب ہیں زبیر خان. جی زبیر خان خابان والے, یہ میرے پاس تشریف لائے تھے دونوں. ساتھ ایک ہوتے تھے ڈپٹی سیکرٹری ٹیپو, اسلام ٹیپو, اللہ کو پیارے ہو گئے, CM سیکرٹریٹ کے. انہوں نے کہا یہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ آپ کے لیے حاضر ہے, آپ ہاں کر دیں. میرے والد صاحب اس وقت باحیات تھے تو میں نے ان کو بھی ساتھ بٹھایا ہوا تھا چھوٹے ڈرائنگ روم میں. تو میرے والد صاحب نے کہا کہ میں اپنے اولاد کو بے وفائی نہیں سکھائی, دھوکہ نہیں سکھایا, یہ سید کے خون میں نہیں ہے. تو آپ کا شکریہ, میری خوشی کی بات ہے, مجھے نون کا ٹکٹ آپ آفر کر رہے ہیں. ہلکا جاتا ہے جائے, ٹکٹ جائے, لیکن ہماری کمٹمنٹ اس الیکشن میں لغاریوں کے ساتھ ہے اور یہ ہم نے کمٹمنٹ نبھائی. اب آ جائیں ٹاپک, ہم نے نبھائی, ٹاپک کی طرف آئے. ہم نے یہی نہیں نبھائی, شاید اس شہر کو نہیں پتا. ہم نے کہاں اپنے خون کے مطابق, اپنے ظرف کے مطابق فاروق لغاری کی ذات سے ہم نے وفائیں کی ہیں. اس کا گواہ جاوید لنڈ ہے, اس کا گواہ محسن لغاری ہے, اس کے گواہ نصر اللہ درشک بھی ہوں گے. کہ اس کے لغاری صاحب کو نہیں پتا. ابھی اس لغاری صاحب کو ہم بتاتے تھے, میں تو بتا رہا ہوں جو کردار لیں دیکھنے کی. لیکن انہوں نے جو کیا میرے ساتھ تو کیا, انہوں نے اپنے ساتھ کیا ہے. شاہ صاحب اتنا ہلکے میں لوگوں کو دکھ ہوا اس بات, آپ کے اوپر, آپ کے دل پہ کیا؟ دیکھیں لاسی بات انسانی فطرت ہے. ہمیں تو اس بات کا لوگ بتاتے تھے, لیکن میں کہتا تھا ایسا ہوگا نہیں. اچھا, آپ کو واقعی تک یقین؟ سر مجھے ٹل لاسٹ ڈیٹ تک منظور تھا. جس دن میں ٹکٹ لینے گیا اس دن بھی میں نے کہا تھا کہ یہ مت کریں آپ, جو کرنے جا رہے ہیں آپ غلط کر رہے ہیں. آپ اس میں آپ کو نہیں, مجھے بھی نقصان ہوگا, سب کو نقصان ہوگا, تماشا بنیں گے ہم. دیکھیں دوست محمد کھوسا کے ساتھ جو میں نے ہاتھ ملایا وہ میں نے نہیں ملایا, وہ قدرت نے ملایا. حالات ایسے پیدا کر, نیچے لوگ ہمارے باغی ہو گئے, ہمارے پہ پریشر آ گیا. پھر انہوں نے کہا جی آپ ملتے ہو یا نہیں ملتے, ہم تو ووٹ دیں گے. پھر وہ آپ بعض اوقات وقت کے دھارے میں ایسا بہہ جاتے ہیں جہاں آپ کے ہاتھ میں, جہاں آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز رہتی نہیں ہے. ہم اس حالات کے اندر پہنچ گئے. ہم نے بھی پھر